बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ खदीजा गिलानी। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। नाज़रीन, एक बड़ा हॉट इशू है हमारे माशरे में, बहुत ज़्यादा तकलीफ़ देह है। वो ये है कि जब किसी जोड़े में तलाक हो जाती है, 3 तलाक़ें या 1 जो भी हो, तो साथ वाले जो हैं, जो इर्द-गिर्द लोग बैठे हैं, जो माशरे में, मोहल्ले में लोग हमारे होते हैं, फैमिली मेंबर्स होते हैं, जब सबको मामले की खबर होती है तो वो सब उसको जो खातून है और मर्द है उनको कहते हैं कि फ़ौरन आप ना अलग हो जाएँ। खातून को भी कहेंगे कि अब तुम लोग दूर हो जाओ, अब तुम घर ही बदलो, इधर से वो उधर बैठा हुआ तो तुम किसी और घर में, किसी और कमरे में जाके बैठो, फिर बाकी बात होगी, क्योंकि अब तुम लोग ना नामहरम हो गए हो, अब हम आपस में तुम लोग बात नहीं कर सकते, ये नहीं हो सकता। वो इस कदर उस वक़्त की जो सिचुएशन है वो ख़राब होती है कि हद है। और मुझे समझ नहीं आती है कि ये नज़रियात कहाँ से आ गए हैं, ये तो हमारे दीन का हिस्सा ही नहीं है, ये तो हमारे किसी कानून में नहीं लिखे हुए, ये कौन लेके आता है माशरे में और क्यों ले आता है, और माशरा इसको जाँचता क्यों नहीं है? आजकल जो इस वक़्त जो दौर चल रहा है वो बेदारी का दौर है, हर एक के ज़हन में सवाल पैदा होता है। हर बंदा सोचता है कि ये कैसे है, क्यों है, इसको होना चाहिए, नहीं होना चाहिए। तो कोई भी मामला है उसके ऊपर सोच-विचार जाता है, परखा जाता है, फिर उसको रद्द किया जाता है या अपना लिया जाता है। तो हर बात जो माशरे में कह दी जाए या लोग कह दें, उसको फ़ौरन एडॉप्ट तो नहीं किया जा सकता ना। ये एक गलत रविश है जिसको माशरे में एडॉप्ट कर लिया गया है। हमारी एक जानने वाले थे और उनके माबैन भी किसी वजह से डाइवोर्स हो गई। मतलब एक खातून है, वो रात को उसका हस्बैंड लेट आया है, बहुत लेट आया है, 1 बजे के बाद आया है, और उसने जब उसको खाना देने के लिए उठी है और उसने किचन में बस उससे इतनी शिकायत कर ली है कि तुम इतनी लेट क्यों आए हो? इसी बात पे उस आदमी ने कहा कि तुम्हारी इतनी जुर्रत, तुमने उससे ये बात की, उसने खड़े-खड़े उसको 3 दफ़ा तलाक दे दी। अब 3 दफ़ा तलाक देने के बाद सारी फैमिली उस वक़्त, रात के वक़्त जो थी वो इकट्ठी हो गई, और वो उसके बाद उन्होंने जो मामलात थे उनको मज़ीद बिगाड़ना इसी तरह शुरू कर दिया कि ये कैसे हो सकता है जी, कि अब तुम इसके पास वो खातून जो है वो बहुत ज़्यादा रो रही थी, बहुत माफ़ियाँ और तरले मिन्नत कर रही थी। उनका एक बेटा भी था और उसने बहुत माफ़ियाँ माँगी, मिन्नतें की कि मुझे माफ़ कर दें, मैं आइंदा आपसे कुछ नहीं पूछूँगी कि आप कहाँ गए हैं, कब गए हैं, क्यों आए हैं, कब आना है, मैं कुछ नहीं, कोई सवाल नहीं, किसी भी मामले में कोई सवाल नहीं करूँगी, तो आप मुझे इस तरह मेरे साथ ना करें, मुझे ना भेजें। मेरे माँ-बाप बहुत गरीब हैं, उन्होंने एक गरीब घर से लड़की लाई थी ताकि वो दब के रहे और वो बर्डन ले, वो हमारी हर बात माने, हमसे सवाल ना करे। तो ख़वातीन को ये राइट्स जो हैं बहैसियत बीवी के बिल्कुल भी नहीं दिए जाते कि वो सवाल करे। उसको यही कहा जाता है कि तुम्हारी ज़रूरत की, तुमने ये बात कर ली, अब बात कर ली, उसके नतीजे में डाइवोर्स हो गई। फिर इसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने कहा कि नहीं, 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 अब वो खातून जो है उसके पैरों में बैठी हुई थी, अपने हस्बैंड के पैरों में एग्ज़ैक्टली बैठी हुई थी, वो कुर्सी पे बैठा हुआ था, उसके पैर पैर पकड़ के बैठी थी कि मुझे ना निकालो। मेरे साथ ये ज़्यादती ना करो, लेकिन उसके दीगर जो रिश्तेदार थे, वो ससुराली रिश्तेदार, उसकी नंदें वग़ैरह आ गए सब, उसी वक़्त, रात के उसी पहर वो आ गए, और उसी वक़्त उन्होंने कहा जी कि तुम तो अब नामहरम हो। रो रही थी, इस पर उन्हें बहुत तरस आया जैसे वो रो रही थी। ये उनके मुँह के अल्फ़ाज़ हैं कि उन्हें खुद उसके ऊपर बहुत तरस आया उस वक़्त जिस तरह वो रो रही थी। लेकिन उन्होंने उसको ये नहीं कहा कि इसको बेहतर किया जा सकता है, उस पे अगर अफ़सोस हो रहा है उनको, तो उनके ज़हन में ये बात आई ही नहीं है कि वो उस ताल्लुक को बेहतर करने के लिए उनके पास अभी टाइम मौजूद है। 3 माह का टाइम, इद्दत का 3 महीने का वक़्त कुदरत ने आपको दिया है। ये वक़्त नेमत है, ये वक़्त तोहफ़ा है। अगर आप समझें कि आपसे गलती हो गई, ये गुस्से में हो गया, ऐसा नहीं होना चाहिए था, तो वो 3 महीने का वक़्त जो है वो आपके लिए गिफ्ट है। कुदरत को भी उनके इस चीज़ का अंदाज़ा था बड़ी अच्छी तरह कि किस तरह का ताल्लुक है, कैसा ताल्लुक है, और उस ताल्लुक की अहमियत का अंदाज़ा था। इसी वजह से कुदरत ने 3 महीने का वक़्त दिया उनको। 3 महीने का वक़्त जो है मियाँ-बीवी को दिया गया, ओके, वो उसके दौरान आपस में रुजू कर सकते हैं। लेकिन इर्द-गिर्द के लोग कैसे आते हैं, झपटते हैं और उनको उठा के ले जाते हैं, पर ये कि नहीं, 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 अब आप नामहरम हो गए। अब हालाँकि शरन का जो दौरानिया है वो अपने शौहर के घर में पूरा करके ही जाना, 3 तलाकों के बाद जाना चाहिए। ये एक शरई उसूल है, और इसकी एक वजह है, इसका एक मकसद है। उस मकसद के ऊपर तो कोई फ़ोकस ही नहीं कर रहा। जैसे अल्लाह ताला की तरफ से कहा गया था कि जवार के दिनों में आपने मछली का शिकार नहीं करना, ठीक है? अब मछली का शिकार तो नहीं करते थे, लेकिन उधर घाटियाँ खोद दी, छोटे-छोटे गड्ढे खोद दिए कि जवार में पानी इधर आएगा, मछली आ जाएगी, अगले दिन पानी उतर जाएगा और मछली उस गड्ढे में रह जाएगी और हम वो शिकार कर लेंगे, ठीक है? तो फ़ैसले की रूह जो है, हुक्म की जो रूह है, वो तो ख़राब हो गई। अब कुछ ही अरसा पहले, एग्ज़ैक्टली कुछ ही अरसा पहले, कुछ दिन पहले, मेरी एक क्लाइंट हैं, उन्होंने मुझे बताया कि मेरे घर के सामने मियाँ-बीवी की लड़ाई हो गई है और शौहर ने, उनके 6 बच्चे हैं,
اور شوہر نے فوراً اس کو غصے میں آ کر نا ڈائیورس کر دیا اپنی بیوی کو. تو میں اس کو اپنے گھر لے آئی ہوں. میں کہہ رہی ہوں کہ ارد گرد کے لوگ بھی اکٹھے ہو گئے ہیں اور انہوں نے کہا کہ آپ اب ادھر آ جائیں, آپ اب نامحرم ہو گئے, اب آپ ایک گھر میں نہیں رہ سکتے. بھائی کیوں نہیں رہ سکتے؟ یہ کہاں سے اصول نکال لیا؟ اگر وہ سوچ رہے ہیں, اگر ان کو احساس ہوتا ہے کہ غلط ہو گیا ہے, اب ان کا پیچ اپ ہو گیا ہے, اور وہ میں نے ہی ان کو اسی وقت, چونکہ انہوں نے اسی وقت مجھ سے رابطہ کر لیا اور میں نے اس کو فوراً بتایا کہ یہ جو عرصہ ہے 3 مہینے کا ان کے پاس ابھی عرصہ موجود ہے, اس 3 مہینے کے اندر اندر وہ واپس رجوع کر سکتے ہیں. وہ جو تعلق ہے جو ٹوٹنے کے دہانے پہ کھڑا ہے اس کو فوراً ریکور کر لیا جائے. وقت ہوتا ہے ایک کام کا, ہر کام کا وقت ہوتا ہے, وہ وقت جب گزر جائے تو اس کے بعد کوئی تدبیر جو ہے وہ کارگر ثابت نہیں ہوتی. جیسے ایک ہارٹ اٹیک کا پیشنٹ ہو, اس کا ہارٹ رک گیا ہے اگر, تو اس کو ایڈ دینے کے لیے آپ کے پاس چند ہی منٹ ہوتے ہیں. جب آپ وہ چند منٹ کا عرصہ گزر جاتا ہے اس کے بعد پھر اس کا دوبارہ زندہ ہونا جو ہے ممکن نہیں ہوتا. آپ جتنا مرضی اس کو پمپ دے لیں, الیکٹرک شاک دے لیں, اس کو جتنی مرضی سانس دے لیں, وہ واپس نہیں اب آئے گا. اس کو واپس لانے کے لیے ایک دورانیہ تھا, چند منٹ کا دورانیہ تھا, جس کے اندر اندر اس کو ایڈ ملنی چاہیے تھی اور وہ واپس زندگی کی طرف پلٹ سکتا ہے. اسی طرح اس تعلق کے ساتھ بھی ہے کہ یہ جو عدت کا دورانیہ ہے مختصر سا 3 مہینے کا دورانیہ, یہ بہت بڑا ٹائم ہے, بہت بڑی بلیسنگ ہے. یہ معاشرے کو سمجھنا پڑے گا ہمارے ہاں کہ فوراً کپل کو الگ مت کریں. اگر وہ معافی مانگ لیتے ہیں, ایک دوسرے میں صلح ہو جاتی ہے اور وہ احساس کرتے ہیں کہ نہیں یہ غلط ہو گیا, اب ایسا نہیں کرنا, اور تو وہ اس تعلق کو بحال کرنا چاہتے ہیں تو وہ کر سکتے ہیں. انہیں موقع دیں, انہیں اسسٹ کریں. انہیں یہ غلط ہے روایت کہ ان کو اٹھا کے پرے لے جائیں کہ اب آپ کی ڈائیورس ہو چکی ہے, اب آپ نامحرم ہو چکے ہیں, اب آپ کا کچھ نہیں ہو سکتا. یہ کچھ نہیں ہو سکتا والا چیپٹر کلوز کر دیں, یہ غلط ہے. یہ قانون میں کہیں نہیں ہے, یہ شرع میں کہیں درج نہیں ہے کہ آپ میاں بیوی کو فوراً الگ کر دیں. ہاں جب طلاق بائن ہو جاتی ہے, جب 3 مہینے کا عدت کا عرصہ جو ہے وہ گزر جاتا ہے, تو اس کے بعد وہ نامحرم ہو جاتے ہیں, اس کے بعد اس کو بحال نہیں کیا جا سکتا. تو اسی طرح جب 3 مہینے کا عدت کا دورانیہ اگر ابھی موجود ہے تو ایسے مت کریں, ایسے جوڑوں کو خراب مت کریں, اپنے لیے راستے ڈھونڈا کریں. اللہ تعالیٰ نے ہر ایک کے لیے, ہر ایک انسان کے لیے آلٹرنیٹ کہیں نہ کہیں رکھا ہوا سچویشن کو بیلنس کرنے کے لیے. آپ دیکھتے ہیں کہ آپ کے دل کی آرٹریز اگر بند ہو جاتی ہیں, کہیں شریانی کہیں بند ہوتی ہیں, تو اس کے لیے آپ کی جب پیشنٹ کی سرجری ہوتی ہے تو اس کی ٹانگ سے, دونوں ٹانگوں میں کہتے ہیں کہ ایک وین ایسی ہوتی ہے جو وہاں سے نکالی جاتی ہے اور ہارٹ میں ڈال دی جاتی ہے تاکہ بلڈ کا فلو جو ہے وہ دوبارہ سے بحال ہو جائے. میرے والد کا بھی اوپن ہارٹ سرجری ہوئی تھی اور مجھے پتا ہے کہ اس پروسیس میں وہ استعمال ہوا. میری ایک سسٹر جو ہے ان کے کان کا پردہ پھٹ گیا, تو وہ ڈاکٹر کو دکھایا تو انہوں نے کہا جی ہم پردہ لگا دیں گے, اور یہ ہم نے کہیں سے نہیں لینا, یہ کان کے اندر ہی پیچھے ایک جگہ ہوتی ہے, وہاں سے ہم نے وہ پردہ لے کے تو آپ کا کان کے اندر ہم نے اس کو لگا دینا ہے. یعنی میں سمجھتی ہوں کہ قدرت نے, جیسے آپ کا لیور ہے اب یا جیسی کڈنی ہے, ایک کڈنی فیل ہو جاتی ہے تو دوسری جو ہے اس کا سائز ڈبل ہو جاتا ہے, وہ دونوں کے جگہ کام کرنے لگتی ہے. جیسے آپ کا لیور ہے, اگر اس کا ایک آدھا حصہ کاٹ دیا جائے, کچھ حصہ, اور اگر وہ ڈیمیج ہے یا کسی اور وجہ سے ڈونیٹ کرنا ہو, تو اس کی وجہ سے بھی اگر ایک لیور کا ایک پورشن کاٹا جاتا ہے تو وہ لیور بھی ایسے ہی گرو کر رہتا ہے جیسے چھپکلی کی دم گرو کرتی ہے. تو ہر چیز کو وقت دینا چاہیے کہ وہ واپس اپنی جگہ پر گرو کر کے آ سکے. فطرت اس کو وہ وقت دیتی ہے, قدرت نے وہ وقت آپ کو 3 مہینے کا وہ وقت دیا ہوا ہے, لیکن معاشرہ ایسا نہیں کرتا. معاشرہ اس کے لیے زندگی تنگ کر دیتا ہے, راستے بند کر دیتا ہے. ایسے نہیں کریں, یہ بہت خطرناک چیز ہے. کپلز کے لیے آسانیاں پیدا کریں, جو جوڑے آباد رہنا چاہتے ہیں یا جن کے بچے ہیں ان کو تو اشد ضرورت ہے, بچوں کو اشد ضرورت ہے ماں باپ کی. تو ایسے میں یہ اقدامات نہیں کرنے چاہیے, یہ جہالت پر مبنی فیصلے ہیں, ان سے پرہیز کرنا چاہیے, ان پہ تھوڑی سی عقل استعمال کرنی چاہیے, سوچ وچار کرنی چاہیے کہ آیا یہ صحیح ہے یا غلط. سوال اٹھانا سکھائیں, اپنے دماغ کو سوچنا سکھائیں, تاکہ آپ ان جاہلانہ رسم و رواج سے اور سوچوں سے باہر آ سکیں اور زندگی کسی قدر آسان ہو سکے, بہتر ہو سکے. آج تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام میں دوبارہ حاضر ہوں گی, تب تک اجازت دیجیے. اللہ حافظ.